अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपने कभी ऐसी तस्वीर देखी हैं जिन्हें देखने के बाद आप हैरत और खौफ का शिकार हों और इनकी वजाहत तलब करें, लेकिन आपसे ये कहा जाए कि दीज पिक्स कैन नॉट बी एक्सप्लेन्ड इवन फ्रॉम द साइंटिस्ट। जी हाँ नाज़रीन ग्रामी, कुछ तस्वीरें ऐसी होती हैं जो आपको हैरान कर देती हैं और आपको सोचने पर मजबूर कर देती हैं कि क्या वाकई ये मुमकिन है। आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी 10 पुरस्कार तस्वीरों के बारे में बताएंगे जिनकी वजाहत आज तक कोई नहीं कर सका, लिहाजा इस दिलचस्प वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो नंबर 1 पर है मार्स की सतह पर अचानक नमूदार होने वाली रोशनी। नाज़रीन, माहिरीन फल्कियात ने जो मंजर देखा उसने इनके होश उड़ा दिए। वो मार्स सियारे पर तहकीकात कर रहे थे जब अचानक एक पुरस्कार रोशनी वहां से नमूदार हुई। ये रोशनी इतनी तेज और चमकदार थी कि इसने माहिरीन फल्कियात की नजरें चुंधिया दी। ऐसा मालूम होता था जैसे कोई बड़ी ताकतवर रोशनी की शुआ हो। तमाम लोग हैरत और खौफ से भरी नजरों से देखने लगे कि आखिर ये क्या माजरा है। कुछ माहिरीन समझे कि शायद ये किसी खलाई मखलूक के सिग्नल्स हों, जबकि कुछ लोगों का ख्याल था कि हो सकता है ये किसी नागहानी आफत का पेश खैमा हो। कुछ का ख्याल था कि शायद कोई दहकता हुआ एस्ट्रॉइड इनकी तरफ बढ़ रहा है। वहां पर मौजूद कुछ साइंटिस्ट ने इस मंजर को अपने कैमरे में कैद कर लिया और इस रोशनी के खत्म होने का इंतजार करने लगे, मगर ये रोशनी मुसलसल बढ़ती गई और मरीख की सतह पर अजीब से अक्स बनाने लगी। माहिरीन हैरान परेशान दिलों में तरह तरह के खदशात लिए इस रोशनी के गायब होने का इंतजार करने लगे। कुछ लम्हों बाद ये रोशनी अचानक गायब हो गई जैसे कभी थी ही नहीं। माहिरीन फल्कियात के लिए ये एक नाकाबिले यकीन और हैरत अंगेज तजुर्बा था जिसे वो कभी भी नहीं भूल पाएंगे। इस वाक़े के बाद खलाई तहकीक के मैदान में हलचल मच गई और सब इस रोशनी के पीछे छुपी हकीकत जानने के लिए बेचैन हो गए। नंबर 2, द हुक आइलैंड सी मॉन्स्टर। दोस्तों, पानी में अचानक से नमूदार होने वाले इस अजीबोगरीब जानवर की तस्वीर 1964 में एक कपल ने ली। ये कपल खूबसूरत मौसम में हुक आइलैंड पर मौसम से लुत्फानंदोज हो रहा था जब इन्होंने गहरे पानी से अचानक मेंढक के बच्चे जैसी किसी अजीबोगरीब जानवर को आहिस्ता आहिस्ता अपनी जानिब बढ़ते हुए देखा। इस अजीबोगरीब समंदरी जानवर की लंबाई 18 फुट तक थी और ये अजीबोगरीब जानवर देखकर वो कपल बहुत ज्यादा हैरान हुआ। उन्होंने फौरी तौर पर अपने कैमरे में इसकी तस्वीर खींचना शुरू कर दी। अभी वो चंद तस्वीरें ही लेने में कामयाब हुए थे कि ये जानवर जो कि आहिस्ता आहिस्ता इनकी तरफ बढ़ रहा था, शायद इनके कैमरे से खौफजदा होकर वापस इंतहाई तेज रफ्तारी के साथ गहरे पानी की तरफ चला गया और चंद सेकंड्स में ही उनकी नजरों से ओझल हो गया। लेकिन एक हैरत अंगेज सच्चाई उस कपल के कैमरे में छोड़ गया जिसे देखकर तमाम दुनिया हैरान तो थी, लेकिन इतना अरसा गुजर जाने के बावजूद अभी तक इसकी हकीकत जानने में कामयाब नहीं हो सकी। दोस्तों, 1964 में एक अजीबोगरीब वाकया देखने में आया। एक शख्स अपनी बेटी की तस्वीर खींच रहा था। उसने खूबसूरत कुदरती माहौल में अपनी बेटी की तस्वीर खींची, लेकिन वो नहीं जानता था कि आने वाले वक्तों में एक आम सी तस्वीर लोगों के लिए एक मुहिम्मा और न हल होने वाली पहेली बन जाएगी। जब तस्वीर डिवेलप होकर सामने आई तो उस तस्वीर में बच्ची के बिल्कुल पीछे एक स्पेसमैन खड़ा हुआ दिखाई दे रहा था। हर कोई ये तस्वीर देखकर हैरान था, लेकिन जब उस शख्स से स्पेसमैन के बारे में पूछा गया तो उसका कहना था कि जब उसने ये तस्वीर खींची तो उस बच्ची के पीछे कहीं भी स्पेसमैन खड़ा हुआ नहीं था। दुनिया के बड़े बड़े एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि ये तस्वीर फेक नहीं है और न ही फोटोशॉप का कोई शाहकार है, बल्कि ये तस्वीर 100% रियल तस्वीर है। तो फिर उस बच्ची के पीछे नजर आने वाला स्पेसमैन कहाँ गया? ये वो सच्चाई है जिसका सिरा आज तक किसी के हाथ नहीं आ सका। प्यारे दोस्तों, 1924 में 2 बहरी जहाज चलाने वाले एक खौफनाक तूफान में मारे गए और उनकी लाशें वहां के मकामी लोगों को पानी के किनारे पर मिली, जिन्हें उन्होंने वहीं जमीन के अंदर दफना दिया। कुछ अरसा गुजरने के बाद उसी मकाम पर रात के सफर के दौरान बहरी जहाज में सफर करने वाले लोगों ने पानी की सतह पर अपने जहाज के पीछे 2 इंतहाई खौफनाक भूतों को उनके जहाज का ताक़ुब करते हुए देखा। रात की गहरी तारीकी और तूफानी हवाओं के अंदर इन खौफनाक भूतों की मौजूदगी न सिर्फ जहाज के अमले के लिए दहशत का बायस बनी, बल्कि वहां मौजूद मुसाफिरों के लिए भी इंतहाई खौफनाक थी। इन्हीं खौफनाक लम्हात में कुछ लोगों ने इन भूतों को अपने कैमरे में कैद कर लिया। आप तस्वीर में देख सकते हैं कि इन भूतों की शक्लें पानी के ऊपर साफ तौर पर वाज़े दिखाई दे रही हैं। कुछ फासले पर जाकर जब तूफान थमा तो ये भूत भी गायब हो गए, लेकिन अपने पीछे अपनी ऐसी तस्वीर छोड़ गए जो कैमरे की आंख में महफूज हो चुकी थी।
اور آنے والے وقتوں میں لوگوں کے لیے خوف اور دہشت کا باعث بننے والی تھی۔ دی بلیک نائٹ سیٹلائٹ۔ ناظرین، 1960 میں ایک سیاہ رنگ کی ایک عجیب و غریب چیز زمین کے مدار میں گھومتی ہوئی دکھائی دی۔ یہ دور سے دیکھنے پر ایک آدمی کی شکل جیسی کوئی چیز تھی جو مکمل طور پر سیاہ تھی، لیکن نہ تو یہ کوئی سیٹلائٹ تھی اور نہ ہی کوئی پلین، بلکہ یہ ایک عجیب و غریب مخلوق جیسی دکھائی دے رہی تھی جو انتہائی تیز رفتاری کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی۔ اس عجیب و غریب آدمی نما سیاہ مخلوق کو کیمرے کی نظروں میں تو محفوظ کر لیا گیا، لیکن آج تک سائنٹسٹ یہ جاننے سے قاصر ہیں کہ آخر یہ کون سی مخلوق تھی۔ بلیک نائٹ سیٹلائٹ حقیقت میں کیا تھی، یہ کوئی نہیں جانتا۔ پیارے ساتھیوں، اپولو 17 نے یہ تصاویر اپنی آخری مون لینڈنگ کے دوران لی۔ زیادہ روشنی کی وجہ سے ان تصویروں میں کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا، لیکن جب ایکسپرٹس نے ان تصاویر کو ٹھیک کیا تو سائنسدانوں، ماہرین فلکیات کے ساتھ ساتھ اسپیس میں دلچسپی رکھنے والے ہر شخص کو حیرت کا ایک جھٹکا لگا، کیونکہ اس تصویر میں ایک پیرامڈ یا ہرم دکھائی دے رہا تھا۔ یہ پیرامڈ یا ہرم بالکل ویسے ہی تھا جیسے مصر کے پیرامڈ یا اہرام ہیں، لیکن حیران کن بات یہ تھی کہ اہرام مصر کے بارے میں لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ یہ تخلیق کسی انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ اس میں استعمال ہونے والی ٹیکنالوجی اور سائنٹیفک رولز کے ساتھ ساتھ افرادی قوت کے وہ حیرت انگیز کرشمے جو آج تک انسان کے اختیار سے باہر ہیں، یا تو کسی خلائی مخلوق کا کارنامہ ہے یا کسی جناتی مخلوق کا کرشمہ۔ لیکن حیرانگی کی بات یہ ہے کہ کیا وہ خلائی مخلوق جس نے اہرام مصر بنائے تھے، کیا وہ چاند سے آئی تھی؟ اگر نہیں تو چاند پر موجود پیرامڈز کس نے بنائے؟ پیارے ساتھیوں، یہ تصویر 1990 میں فریڈی جیکسن کی موت کے وقت لی گئی۔ جب یہ تصویر سامنے آئی تو تصویر کے سب سے اوپر ایک شخص کو واضح طور پر دیکھا جا سکتا تھا۔ آپ کو یہ جان کر حیرانگی ہوگی کہ یہ شخص خود ریڈی جیکسن ہی تھا۔ دی مسٹیریس کیس آف ایلیزا لیم۔ ناظرین گرامی، 2013 میں ایلیزا لیم کی ڈیڈ باڈی ایک ہوٹل کی پانی کی ٹینکی سے برآمد ہوئی، جبکہ کچھ دیر پہلے کے سی سی ٹی وی فوٹیج میں انہیں ایک لفٹ میں واضح طور پر عجیب حرکات کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے، جیسے وہ اپنے سامنے کسی نہ دکھائی دینے والی مخلوق سے باتیں کر رہی ہوں۔ کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ شاید ایلیزا نشے کے زیر اثر ایسی عجیب و غریب حرکات کر رہی ہیں، لیکن جب ان کا پوسٹ مارٹم ہوا تو یہ رپورٹ سامنے آئی کہ ان کے خون میں کسی بھی قسم کی کوئی ڈرگ شامل نہیں تھی۔ لوگوں کا ماننا ہے کہ وہ اپنی موت کے وقت سامنے نظر آنے والے اینجل سے بات کر رہی تھی اور اسے اپنی طرف بڑھنے سے روک رہی تھی۔ دی پکچر آف اے بگ ڈائناسور ود ٹو مین۔ ناظرین، 18ویں صدی کی ایک عجیب و غریب تصویر اس وقت بھی تمام دنیا کے لیے مہمہ بنی ہوئی ہے۔ اس تصویر میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ایک بہت بڑا ڈائناسور جس کا سر اور منہ انسانی جسم کے سائز جتنا ہے، وہ زندہ حالت میں دو انسانوں کے درمیان موجود ہے، جبکہ یہ حقیقی طور پر اپرووڈ ہے کہ ڈائناسورز ہزاروں نہیں کروڑوں سال پہلے صفحہ ہستی سے مٹ چکے ہیں۔ اب ان کے فاسلز ملنا تو ممکن ہو سکتا ہے، لیکن 18ویں صدی میں دو زندہ انسانوں کے ساتھ ایک زندہ ڈائناسور کی تصویر عقل و شعور سے بالاتر ہے، جبکہ موقع پر موجود لوگوں کا کہنا تھا کہ اس وقت کسی نے بھی اس عورت کو نہ تو تصاویر بناتے ہوئے اور نہ ہی وہاں سے گزرتے ہوئے دیکھا تھا۔